वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे 19 अक्टूबर को कराची के अंदर नवाज़ लीग के रहनुमा कैप्टन मोहम्मद सफ्दर की जो गिरफ्तारी हुई और उससे कबल जो आईजी पुलिस सिंध थे उनके ऊपर एफआईआर के दर्ज होने के हवाले से जो दबाव था और फिर उनकी जो कहा जा रहा है मुबैना अगवा था। पीपीपी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने मुतालबा किया था और इसी मुतालबे के ऊपर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने इस वाक़े की इंक्वायरी का हुक्म दिया था। आज वो रिपोर्ट जो है वो मुकम्मल हो चुकी है। आईएसपीआर के मुताबिक इस हवाले से जो कोर्ट ऑफ इंक्वायरी था उसकी रिपोर्ट सामने आ गई है। इसके अंदर ये कहा गया है कि कैप्टन सफ्दर की गिरफ्तारी और उसके बाद जो आईजी पुलिस पर दबाव का मामला था उसके अंदर जो मुलव्वस अफसरान थे उनको अपने ओहदे से हटा दिया गया है। आईएसपीआर ने ये कहा कि सिंध रेंजर्स और आईएसआई कराची के अफसरान के ऊपर बहुत दबाव था मज़ार कायद की बेहुरमती के हवाले से और ये दबाव आवाम की तरफ से था। इसलिए जो मुतल्लिका अफसरान थे उन्होंने सिंध पुलिस जो कि तेज़ी से काम नहीं कर रही थी इस इशू पे या कार्रवाई करने को लग रहा था कि तैयार नहीं है, उसके ऊपर अपना एक जज्बाती रद्द-ए-अमल का इजहार किया। आईएसपीआर के मुताबिक जो मुतल्लिका अफसरान हैं उनको ऐसा नहीं करना चाहिए था क्योंकि उनकी जो भी उन्होंने फ़ैसले किए उसकी वजह से दोनों जो इदारे थे उनके दरमियान गलत फहमियाँ पैदा हुई। ताहम इलामिया में ये कहा गया है कि जो कोर्ट ऑफ इंक्वायरी थी उसकी जो सिफारिशात थी उसके मुताबिक जो मुतल्लिका अफसरान थे उनको अपनी मौजूदा ज़िम्मेदारियों से हटा दिया गया है और जो ज़ाब्ते की खिलाफ वर्जी है उसके ख़िलाफ़ उनके ऊपर कार्रवाई भी की जाएगी GHQ में। इसी हवाले से गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद सीनियर तज्ज़ियाकार शहजाद चौधरी साहब। वेलकम टू द शो चौधरी साहब। सर सबसे पहले तो हमें सर ये बताइएगा कि ये कोर्ट ऑफ इंक्वायरी जो है जिसका जिक्र था आईएसपीआर की प्रेस रिलीज़ में, ये किस तरह सर ऑपरेट करते हैं या इसका क्या तरीक़ा कार होता है और कैसे डिटर्मिन किया जाता है कि कोई खिलाफ वर्जी हुई है ज़ाब्ते की या जो अफसरान हैं उन्होंने जिस तरह बिहेव किया वो सही नहीं था। सर वर्किंग्स हमारे साथ ज़रा शेयर कीजिएगा तफसीलात। या बुनियादी तौर पर देखिए एक स्टेटमेंट ऑफ इवेंट बनती है। उसमें जिस तरीके से आपको पता है कि जब ये मामला हुआ तो आर्मी चीफ ने कोर कमांडर 5 कोर को कहा कि इसको इन्वेस्टिगेट कीजिए। इन्वेस्टिगेशन का तरीका ये है कि एक स्टेटमेंट बनती है कि मामला यूं हुआ या ये अलेज किया गया। उसके बाद जो लोग मुलव्वस होते हैं वो उनसे सवाल जवाब होता है, उनसे स्टेटमेंट्स ली जाती हैं कि आपके बारे में ये कहा जा रहा है कि आपने यूं इसमें अमल किया। तो जो फाइंडिंग्स होती हैं वो फाइंडिंग्स फिर सामने आती रहती हैं। तो फाइंडिंग्स में ये पता चला कि जो रेंजर्स ख़ास तौर पर इस मामले की हद तक कि आईजी सिंध जो थे पुलिस के, उनकी शिकायत थी, ही वॉज अनकम्फर्टेबल। उन्होंने, आपको पता है, उन्होंने बड़ा क्लियरली एक वाज़ेह पैगाम दिया कि वो जिस किस्म का उनके साथ रवैया अपनाया गया, अब ये उनको अगवा किया गया जो कि अबडक्शन की एलिगेशन है, या उनके ऊपर कोर्स किया गया उनको, यानी दो ही तरीके हो सकते हैं ना। तो जाहिर है कि आईजी साहब का काम कराची में रेंजर्स के साथ मिलके काम करना है। सिमिलरली आईएसआई और एमआई वगैरह के लोग, आईबी के लोग होते हैं, इंटेलिजेंस इदारे हैं, उनके साथ मिलके काम। तो ऐसा तो नहीं हो सकता कि उनको कोई अगवा करके ले जाए, लेकिन वो ये महसूस कर सकते हैं कि मेरी पोजीशन के हिसाब से मुझे कोर्स नहीं किया जाना चाहिए था। ये पॉसिबिलिटी लगती है। अच्छा, अब अगर उनको मर्जी के बगैर उनको उनके दफ्तर कहा, मजबूर किया गया कि नहीं आप दफ्तर जाइए और ये ऑर्डर पेश कीजिए, हालांकि उसकी ज़रूरत नहीं है, वो टेलीफोन पे भी अपने मातहत अदारों को कह सकते हैं कि ये काम होना है। और काम क्या था कि पुलिस जो है वो एफआईआर दर्ज कर ले। पुलिस एफआईआर दर्ज नहीं कर रही तो ये बाद में आते हैं। लेकिन बाहर सूरत जो बुनियादी सवाल आपका ये कि वो इन्वेस्टिगेशन की बुनियाद पे फिर हर एक से स्टेटमेंट ली जाती है, उसके ऊपर क्रॉस एग्जामिनेशन होता है। क्रॉस एग्जामिनेशन के बाद कोई फैक्ट्स सामने आते हैं, उन फैक्ट्स को फाइंडिंग्स के तौर पे डिटर्मिन कर दिया जाता है और ये कहा जाता है जी कि ये इंक्वायरी ने ये डिटर्मिन कर लिया है। अब आगे से जो मामला है वो अब जो फौज का तरीक़ाकार है उसमें उनको ऊपर कोई समरी ऑफ एविडेंस होगी, मुकदमा होगा, या उनके खिलाफ जो भी आपने एक्शन लेना है लीजिए, लेकिन आइडेंटिफिकेशन हो जाती है कि गलती किसकी थी, कैसे हुई और कौन कौन इसमें मुलव्वस थे। सर दो सवाल ये कि जब आपने कहा कि वो लोगों से बात करते हैं तो वो फिर ऑब्वियसली सिर्फ जो फ़ौज के अफसरान हैं या फ़ौज के
جو لوگ ہیں ان سے بات نہیں ہوتی؟ ہو سکتا ہے کہ اس کیس میں جیسے آئی جی سندھ ہیں یا اور بھی جو لوگ پولیس والے یا جس تھانے کے اندر ایف آئی آر درج ہونے کی کوشش ہو رہی تھی کہ ادھر کے بھی پولیس آفیسرز ان سب سے سٹیٹمنٹ لی جاتی ہے، بات کی جاتی ہے؟ میرا خیال ہے کہ دیکھیے بنیادی طور پر یہ تو ایک بالکل واضح چیز تھی کہ آئی جی نے اور اس کے افسران نے، سندھ کے افسران نے ریئیکٹ کیا. اس ریئیکشن کو ایک طرح سے پیسیفائی کرنے کے لیے یہ فیصلہ آیا کیا جانا چاہیے تھا، ویسے بھی ہونا چاہیے تھا یا نہیں وہ دوسری بات ہے، لیکن ڈیفینیٹلی ایک ٹریگر بنا جس کی بنیاد پہ کہا گیا کہ یہ کام، کیونکہ یہ انتظامی جسے کہتے ہیں ایک پیرالیسس آ رہا تھا، اس انتظامی پیرالیسس سے بچنے کے لیے یہ بات، اور یہ ڈٹرمن کر لیا گیا اچھا کون لوگ تھے جو کہ گئے آئی جی کے پاس یا کنہوں نے اس کو اپروچ کیا آئی جی کو. تو یہ جب ڈٹرمن ہو گیا تو اس کے بعد انہوں نے فیصلہ کرا. اب دیکھیے دو کمیٹیاں تھیں نا، ایک تو کمیٹی فوج کی، فوج نے اپنا معاملہ کر لیا، انہوں نے کہا یہ 2 یا 3 یا 4 افسران جو ہیں ملوث ہیں ان کی جگہوں سے ہٹا دیا جائے. رینجرز کا کام اس وقت کراچی میں پروونس کو سندھ پروونس کو اسسٹ کرنا ہے، سندھ گورنمنٹ کو اسسٹ کرنا ہے. انہوں نے وہ روٹینلی ان کو ہر 90 دن کے بعد ان کو پولیس پارس کے ساتھ وہ ریلیونٹ بناتے رہتے ہیں اور ان کو بلاتے رہتے ہیں کہ آپ ہماری معاملے میں مدد کیجئے. تو ایک تو وہ کام ہے، اس سے ان کو واپس بھجوا دینا ہے کہ آپ رینجرز میں اب یہ کام نہیں کر سکتے، واپس رینجر ہیڈ کوارٹر رپورٹ کیجئے. پولیس کا جو آپ کا کام، آپ کو ذمہ داری دی گئی، چیف آف آرمی سٹاف تو فیصلہ کر سکتے ہیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں آفٹر دس انکوائری رپورٹ، یا آپ کہہ رہے ہیں کہ جو سندھ حکومت کی انکوائری رپورٹ ہے اس کے بعد سندھ حکومت یہ فیصلہ کر سکتی ہے؟ نہیں، سندھ حکومت اپنے طور پہ انکوائری کر رہی ہے نا. وہ اس انکوائری کی یہ 2 پیرلل انکوائریز ہوں گی. تو لیکن جو سندھ حکومت یہ فیصلہ کر سکتی ہے کہ رینجرز نہیں چاہیے، ٹھیک ہے نا، وہ یہ کہہ سکتی ہے کہ رینجرز نہیں چاہیے. لیکن اگر رینجرز چاہیے تو رینجرز تو موجود ہیں جب تک سندھ کو حکومت کو ضرورت ہے ان کی. لیکن وہاں سے کچھ افسران نے، اگر وہاں مثال کے طور پہ کافی سال پہلے، 7-8 سال پہلے کی بات ہے، شاید زیادہ، اس سے آپ کو یاد ہوگا کچھ رینجرز کے لوگوں نے ایک نوجوان کو کسی شبے میں ایک کراچی میں اس کو شوٹ کر دیا. جی، واقعے کے اندر گولی لگ گئی تھی. بالکل، وہ واقعے اندر گولی لگ گئی اور ان کو پھر ٹرائی کیا گیا اور ان میں سے 3 ایسے لوگ ڈٹرمن ہوئے جن کو کہ، اور ان کو میرے خیال میں مجھے یہاں تک اپنے پھانسی کی سزا ہوئی ان 3 کو. اب ہوئی یا نہیں ہوئی، عمل درآمد ہوا یا نہیں ہوا، لیکن سزا ضرور ہوئی. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ تو یہ جی ویری کوئکلی جو آپ نے، ہم نے بات کی انکوائری کی اور آپ نے کہا کہ کور کمانڈر کو کہا گیا کرنے کے لیے، تو سر اس طرح کی انکوائری کے اندر جن کو کہا جاتا ہے وہ صرف کیا فیکٹس ڈٹرمن کرتے ہیں یا یہ بھی وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ جو آفیسرز تھے انہوں نے ڈسپلن کی خلاف ورزی کی یا جو بھی، یا یہ فیصلہ اب اگلے مرحلے میں ہوگا جیسے کہ ان کو واپس جی ایچ کیو بلا لیا گیا ہے، وہاں بھی اب کوئی کارروائی ہوگی جس کا ذکر ہے؟ تو واٹ از دا پروسیس؟ ابھی صرف فیکٹس ڈٹرمن ہوئے ہیں یا یہ بھی ڈٹرمن ہو گیا ہوگا کہ انہوں نے غلطی کی یا خلاف ورزی کی کوڈ کی؟ نہیں، یہ تو آئیڈینٹیفائی ہو گیا کہ اپنی جو پاورز ہیں اس پاور سے بیونڈ انہوں نے عمل کیا، اور یہ ڈٹرمن ہو گیا کہ لوگ کون ہیں. اب یہ آرمی کے نیچے نہیں آتے ہیں، ایک رینجر کے افسران ہیں یا رینجرز کے لوگ ہیں اور ایک آئی ایس آئی کے لوگ ہیں. تو آئی ایس آئی والوں کو آئی ایس آئی ہیڈ کوارٹر میں بھیجوا دیا جائے گا اور جو رینجر والے ہیں وہ رینجر ہیڈ کوارٹر چلے جائیں گے. ڈی جی رینجرز اپنے افسران کے خلاف وہ کرے گا، ایکٹ کرے گا، پنش کرے گا ان کو، اور جو ڈی جی آئی ایس آئی ہے وہ اپنے لوگوں کو کرے گا. اب یہ ڈپارٹمنٹلی ان کے خلاف پروسیڈ کیا جائے گا. اس میں بے شمار چیزیں ہیں. اس میں سے وہ پوچھتے ہیں افسر سے کہ آپ سمیرلی سزا لینے کے لیے تیار ہیں یا آپ کورٹ مارشل کروانا چاہیں گے. اپنا چوائس ہوتی ہے افسر کی. اچھا وہ کہہ سکتے ہیں. اور سر وہ ویری کوئکلی وی رننگ آؤٹ آف ٹائم کہ کیا وہ جو اب سزا ان کو ملتی ہے اس کو پبلک کیا جائے گا کہ نہیں؟ اگر پبلک کی اس سے کچھ بہتر محسوس کرے گی، پبلک اگر محسوس کرے گا کہ ان کا حوصلہ بہت بڑھ گیا ہے پبلک کا، تو کر دیا جائے گا. اگر اس قسم کی چیز اگر ان کو، اور اگر یہ یقین ہے کہ نہیں، اگر ان کو سزا ہو جائے گی جس طریقے سے لوگوں کو پھانسیاں ہو جاتی ہیں، لوگ سزاؤں میں جیلوں میں چلے جاتے ہیں، افسران ہوں یا، تو پھر
اگر یقین کی کیفیت ایسی ہے، ٹرسٹ کی ہے تو شاید مان لے، اگر نہیں مانیں گے تو پھر ڈسٹرسٹ کا کیفیت ہے، اور کہا کہ نہیں اس کو سب ضرور لٹکائیے ہمارے سامنے، تبھی ہمیں یقین آئے گا کہ آپ لوگ سچے ہیں اور پاکستانی ہیں اور اپنے قوانین پہ عمل کرتے ہیں۔ تو دوسری بات یہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ افواج کے اندر ہر وقت لوگ سزاؤں میں، جیلوں میں جاتے رہتے ہیں اور پھانسیاں چڑھتے رہتے ہیں، یعنی یہ کبھی جی پتہ لگا آپ کو خبروں کے اندر؟ خبروں میں وہ تو نہیں سر پتہ لگتا، تبھی تو ویسے پتہ پوچھا نا لگتا کہ what I was trying to understand was کہ جب ایسے کوئی ڈسپلن کی خلاف ورزی ہوتی ہے اور سزا ہوتی ہے تو وہ پبلک ہوتی ہے یا اٹس جسٹ انٹرنل؟ بہت بہت شکریہ سر آپ نے ہم سے کی۔ ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک کو، جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو نئی ویکسین کے حوالے سے خبر آئی ہے۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک۔ پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے کرونا ویکسین کے حوالے سے جو ایک اہم خبر سامنے آئی ہے۔ امریکی دوا ساز کمپنی فائزر نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ان کی جو ویکسین ہے وہ کرونا وائرس کے خلاف 90% تک جو ہے کامیاب رہی ہے، یعنی کہ 90% تک مزاحمت دکھا رہی ہے۔ کمپنی کے مطابق ویکسین کے جو 3rd فیز کے ٹرائلز ہیں اس کے اندر 40,000 سے زائد افراد کو یہ ویکسین دی گئی، جن میں سے 90% جو افراد تھے وہ ویکسین کے مثبت نتائج ان کے اوپر نوٹ کیے گئے۔ ایک ایسے وقت میں جب دنیا بھر کے اندر کرونا سے متاثر ہونے والے افراد کی تعداد جو ہے وہ 50 ملین سے تجاوز کر چکی ہے، اور لوگ جو ہے دوسری ویو کی بات کر رہے ہیں، یورپ کے جو ممالک ہیں وہ اپنے دوسرے لاک ڈاؤن کی طرف جا رہے ہیں، تو اس وقت کرونا ویکسین کے حوالے سے یہ جو ایک خبر ہے یہ کافی اہم ہے، اور لوگ بھی اس کو سن کے کافی خوش ہوئے ہیں۔ اس کو کہا جا رہا ہے کہ ایک مائل سٹون ہے۔ ویکسین کی تیاری میں فائزر نے ایک جرمن کمپنی بایون ٹیک کے ساتھ اشتراک کیا تھا، اور یہ دعویٰ ہے کمپنی کا کہ سال کے اختتام تک 50 ملین جو ڈوزز ہیں اس ویکسین کی وہ دنیا بھر میں فراہم کی جا سکتی ہیں، جبکہ اگلے سال یعنی کہ 2021 میں یہ تعداد بڑھ کے 1.3 ارب ویکسینز تک پہنچ جائے گی۔ تاہم اس امریکی ویکسین کی جو حتمی تیاری ہے اور مارکیٹ کے اندر سپلائی ہے اس کے حوالے سے ابھی کئی مراحل رہتے ہیں، کیونکہ حتمی منظوری کے لیے فائزر کو امریکی جو ادارہ ہے فیڈرل ڈرگ ایجنسی اس کو خط لکھے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ دنیا کے جو باقی ممالک ہیں اس کے اندر بھی ویکسین کے حوالے سے ٹرائلز جو ہے جاری ہیں، مگر پاکستان کے اندر ویسے تو اور ویکسینز کے ٹرائلز جاری ہیں، مگر پاکستان کے اندر کچھ ماہرین کا یہ بھی خیال ہے کہ یہ والی جو ویکسین ہے یہ پاکستان کے اندر اس کی اویلیبلٹی یا اس کو استعمال کرنا اتنا آسان نہیں ہوگا، کیونکہ یہ ویکسین جو ہے اس کو -80 درجے پر رکھنا پڑتا ہے اگر اس نے افیکٹو رہنا ہے اور اگر لوگوں کو یہ لگانی ہے۔ اور کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کے اندر اس طرح کی ایک کولڈ سٹوریج چین جو ہے وہ موجود نہیں ہے۔ اس سارے ایشو کے اوپر گفتگو کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ڈاکٹر فہیم یونس صاحب، یہ ہیڈ آف انفیکشس ڈیزیز یونٹ ہے میری لینڈ یونیورسٹی۔ ویلکم ٹو دا شو ڈاکٹر صاحب۔ السلام علیکم۔ جی ڈاکٹر صاحب السلام علیکم۔ ڈاکٹر صاحب یہ جو اطلاع آئی ہے فائزر کی، آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ کیا یہ سچ مچ اتنی اہم خبر ہے، یا ہم لوگ کیونکہ اب اتنے منتظر ہیں ویکسین کے کہ ہم ایسی جب بھی کوئی خبر آتی ہے تو ہم بہت زیادہ ہوپ فل ہو جاتے ہیں؟ جی یہ بہت اچھی خبر ہے۔ یہ ایسے ہے جیسے آپ کے فاسٹ بولر نے ایک وکٹ لے لی ہے لیکن ابھی آپ نے میچ نہیں جیتا۔ جب وکٹ اڑتی ہے ہمیں خوشی ہوتی ہے، وہ ایک سچی بات ہے، اس میں انجوائے کرنے کی بات ہے، لیکن میرے خیال میں نادانی ہے یہ سوچ لینا کہ ہم نے میچ جیت لیا کیونکہ ابھی آپ نے 9 اور وکٹس لینے ہیں۔ تو حقیقت یہ ہے کہ ہم سب ویکسین کا انتظار کر رہے تھے۔ ایک ویکسین کو 5 سال لگا کرتے تھے ڈیولپ ہونے میں۔ اٹس اسٹاؤنڈنگ کہ 9 مہینے میں اس ویکسین کے ریزلٹس آ گئے ہیں، اور جو ریزلٹس آئے ہیں وہ بھی کافی اسٹرانگ ہیں، میری توقع سے زیادہ ہے۔ میرا خیال تھا 50 to 70% ایفیکیسی ہوگی تو will be pretty good۔ اگر 90% ایفیکیسی ہے تو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اب جیسے آپ نے بات کی ٹرائلز کا طریقہ یہ ہے کہ 40,000 لوگوں کو انہوں نے انرول کیا، لیکن یہ ٹرائلز ایونٹ بیسڈ ہوتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ ان 40,000 میں سے کتنے لوگوں کو بیماری ہوتی ہے، اور جتنے زیادہ لوگوں کو بیماری ہوگی اتنا جلدی آپ انالیسس اپنا کر پائیں گے۔ موسٹ ویکسین ٹرائلز ایم فار 150 کہ 150 لوگوں کو جب ہو جائے گا انفیکشن تو پھر ہم دیکھیں گے کہ ان میں سے کتنوں کو ویکسین لگی ہوئی تھی۔
इस केस में 94 पेशेंट्स को उन्होंने एनालाइज किया है, द फर्स्ट 94 इन्फेक्शंस, और उन 94 में उनको ये पता चला है कि 90% लोग वो थे कि जिनको प्लेसिबो का टीका लगा था, जिनको वैक्सीन का टीका नहीं लगा था। तो ऑन द सरफेस वेरी गुड न्यूज़, लेकिन अभी इसका पूरा एनालिसिस आने दें, अभी इसको हम जब इसकी फुल पिक्चर देखेंगे तो हो सकता है थोड़े से नंबर्स रीएडजस्ट हों। डॉक्टर साहब, इसी हवाले से ये भी कुछ अखबारात में जो एक्सपर्ट्स वगैरह कोट हुए थे वो कह रहे थे कि जब तक हम सारा डेटा खुद नहीं देख लेते, इट इज़ हार्ड टू से कि ये जो दावा है ऑब्वियसली फाइज़र का, वो ये तो नहीं कह रहे थे गलत है, पर उनका कहना था कि जब तक पूरा डेटा हमें मिलता नहीं है या हम उसको खुद नहीं देख पाते तो ये कहना मुश्किल है कि जो कंपनी का दावा है वो किस हद तक सही है। आपके ख़्याल में ये एक अहम चीज़ है कि जो उनका डेटा है, जो उनके पास तफसील मौजूद है, वो और एक्सपर्ट से शेयर करें? जी बिल्कुल दुरुस्त है। और आरिफा, इस कोविड ने द वर्ल्ड हैज़ टर्न्ड अपसाइड डाउन, सारी दुनिया को इसने पलट के रख दिया। ऐसे वैक्सीन रिसर्च नहीं होती थी, ऐसे दवाइयों की डिस्कशंस नहीं होती थी मीडिया पे। ये चीज़ें एक प्रोसेस से गुजरती थी, इनको एकेडमिक हॉल्स में डिबेट किया जाता था, इनके प्रॉपर अप्रूवल्स होते थे और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता इनकी अडैप्शन होती थी। अब तो हालत ये होती है कि कई दफ़ा मैं सुबह उठता हूँ और मुझे कॉल आ रही होती है किसी मीडिया आउटलेट की अबाउट समथिंग दैट आई डोंट इवन नो, क्योंकि घंटा पहले वो खबर रिलीज़ हुई। सो इस तरह से ज़िंदगी नहीं चलती। ये जो थोड़ी सी इसमें, और मैं समझ रहा हूँ उसकी वजह क्या है, लोग बेचारे बेबस हैं, दुनिया इंतज़ार में खड़ी है, टाइमली इंफॉर्मेशन इज़ इम्पोर्टेंट, लेकिन अभी भी हमें प्रोसेस को शॉर्टकट नहीं करना और हमें लोगों को ये एजुकेट करना है कि आप आराम से इसमें, क्योंकि हमें इस वैक्सीन में ट्रस्ट भी बिल्ड करना है। मैं तो ये नहीं कर सकता, मेरा 25 साल का करियर है, मैं तो ऐसी बात नहीं कह सकता किसी को कि जो कल मुझे वापस लेनी पड़े। आज मैं कहूँ जी ये वैक्सीन 100% ठीक है, आप लेना शुरू कर दें। अभी हमने इसका साइड इफ़ेक्ट प्रोफाइल पूरी तरह चेक नहीं किया, हमें नहीं पता कि ये वैक्सीन लेने के 6 महीने के बाद आपको कोई साइड इफ़ेक्ट्स तो नहीं हो जाते। हमें नहीं पता कि ये वैक्सीन बच्चों में भी उतनी ही इफ़ेक्टिव है जितनी एक 70 साल के बुजुर्ग में। तो देयर आर क्वेश्चंस आउट देयर, और जब तक वो क्वेश्चंस पूरी तरह हम खुद एनालाइज नहीं करते, ये कंपनी का हमें कुछ बताना और एक ख़ास हद तक बताना ठीक है, अच्छी बात है, बट डज नॉट गार्नर ट्रस्ट। मुझे आप पूरा एनालिसिस दीजिए, हम उसको खुद देखेंगे और उसके बारे में फिर हम लोगों को एक राय पेश करेंगे इंशाल्लाह। डॉक्टर साहब, यही जो आपने बात की कि ऑब्वियसली ये एक अभी कंपनी कह रही है और हम ये तो नहीं कह रहे कि वो गलत करें, बट एक तरीक़ा होता है, तो सर कुछ ज़रा आसान लफ्ज़ों में हमें भी समझाएं कि जब एक कंपनी की तरफ से इस तरह का दावा आता है और वो कहते हैं कि हमने एक ये दवाई या वैक्सीन तैयार कर ली है या करने वाले हैं जो इतनी इफ़ेक्टिव है, अब उसको और सिर्फ FDA ही चेक करेगा या कोई और भी लेयर्स होते हैं जिधर डेटा जो है वो चेक किया जाएगा या देखा जाएगा, आप जैसे लोग और एक्सपर्ट्स, और आर देयर अदर फिल्टर्स आल्सो? आई मीन व्हाट इज़ द प्रोसेस नाउ? जी, इंडिपेंडेंट रिव्यूअर्स भी होते हैं, इंटरिम एनालिसिस भी होता है, कंप्लीट एनालिसिस भी होता है, FDA के अपने बहुत ज़्यादा रिव्यूअर्स हैं। पूरा जब ये डेटा आता है तो ये तो दर्जनों सैकड़ों सफ़हात पे होता है, ये कोई 2 सफ़े की प्रेस रिलीज़ नहीं होती। आप उसमें देखते हैं कि इन पेशेंट्स को कहाँ से एनरोल किया गया, उनकी क्या उम्रें हैं, उन पेशेंट्स के और क्या प्रॉब्लम थे, अंडरलाइंग इलनेसेस क्या थी, उनका रिस्क ऑफ इन्फेक्शन क्या था, उनकी एथनिसिटीज़ क्या थी, फॉलो अप कितनी देर का था। तो बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं और जिनको हम इस नज़र से नहीं देख रहे होते कि हमने उसमें से कोई ख़राबी निकालनी है। हम सब साइंटिफिक कम्युनिटी वर्क्स टुगेदर, हमें एक दूसरे के दर्द का अंदाज़ा है कि कितना मुश्किल होता है ये काम। तो जब मैं उस डेटा को देखूंगा तो मैं उसमें कीड़े निकालने के लिए नहीं देखूंगा, मैं ये सोचूंगा कि अगला क्वेश्चन क्या है। इन्होंने बहुत अच्छा काम किया है, लेकिन अब अगले इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस कौन से हैं कि जिन पे काम होना चाहिए। इसके अंदर इंडिपेंडेंट रिव्यूअर्स भी होते हैं और FDA की भी अपना बड़ा एक रिगरस प्रोसेस है, लेकिन अभी हम उससे गुजरे नहीं हैं। मेरी नज़र में वो सब चीज़ें गुजरी नहीं है और इंशाल्लाह मेरा ख्याल है इस महीने आना शुरू हो जाएगी वो इन्फॉर्मेशन। जी नाज़रीन, हम डॉक्टर फ़हीम यूनुस से गुफ्तगू जारी रखेंगे, बट आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस।
वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू कर रहे हैं डॉक्टर फ़हीम यूनुस साहब से और हम उनसे बात कर रहे हैं जो नई एक वैक्सीन की ख़बर गुज़िश्ता रोज़ आई है। जी डॉक्टर साहब, अब ये बताइएगा, जैसे आपने ज़िक्र किया कि ऑब्वियसली इसको इंडिपेंडेंटली बहुत से और लोग भी रिव्यू करेंगे, फिर गवर्नमेंट की भी अथॉरिटीज़ होती हैं, तो सर कीपिंग इन माइंड ऑल ऑफ दिस, तो ये जो दावा है कंपनी का कि दिसंबर तक वैक्सीन जो है वो तैयार हो जाएगी, ये आपको किस हद तक मुमकिन लग रहा है? वो कुछ लोग तो कुछ खबरों में तो सर एंड ऑफ नवंबर की भी बात हो रही है कि एंड ऑफ नवंबर तक कुछ डोजेस जो हैं वो आ जाएंगी, बट कुछ स्टोरीज जो हैं वो दिसंबर की बात कर रहे हैं। इसमें मेरा ख्याल है इब्हाम काफी कम है। मुझे यकीन है कि अगर इसके अप्रूवल्स हो गए तो जिस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर, जिस तरह की फंडिंग और जिस तरह की कमिटमेंट है इस वक्त वैक्सीन्स के साथ, 10 से 20 या 30 मिलियन डोजेस भी बिल्कुल पॉसिबल है कि मैसर हो। क्वेश्चन ये है कि वो कौन उनको एक्सेप्ट करेगा, क्योंकि बहुत सारे लोग एटलीस्ट अमेरिका में इस वक्त उनका एतमाद नहीं है वैक्सीन पे। तो हो सकता है फ्रंटलाइन हेल्थ केयर वर्कर्स को लगे वो वैक्सीन, हो सकता है बुजुर्गों को जो नर्सिंग होम्स में बूढ़े लोग रह रहे हैं या जिनकी इम्यूनिटी कम है। तो इसमें मेरे ख्याल में ये दुरुस्त है कि इस साल वैक्सीन आ जाएगी इंशाल्लाह और उसके अर्ली ट्रायल्स शुरू हो जाएंगे। ट्रायल्स तो नहीं कहना चाहिए, लेकिन अर्ली अडैप्शन उसकी शुरू हो जाएगी हाई रिस्क ग्रुप्स में। डॉक्टर साहब, तो अगर ये नवंबर दिसंबर तक जो वैक्सीन है इट हिट्स द मार्केट, तो जो बाकी इस वक्त वैक्सीन्स के ट्रायल्स जारी हैं, जैसे मॉडर्ना की है और चाइनीज़ कंपनीज भी वैक्सीन पे काम कर रहे हैं, वो फिर विल दे ऑल्सो कंटिन्यू वर्किंग इन इट? क्या होता है अगर एक कंपनी की वैक्सीन आ जाती है और वो जैसे कि वो कह रहे हैं कि वो इफ़ेक्टिव भी होती है, व्हाट डज़ इट मीन फॉर ऑल दी अदर वैक्सीन्स जिनके ऊपर अभी काम जारी है और वो भी साथ साथ प्रोडक्शन पे काम कर रहे हैं कि जिस दिन अप्रूव होगी उस दिन मार्केट के अंदर उसकी डोजेस भी आ जाएंगी? जी एग्जैक्टली। अगेन सिंपली देखिए तो भूखे लोग बहुत ज्यादा हैं और रोटी कम है। तो आप कभी रोटी भेजेंगे, कभी नान भेजेंगे, कभी ब्रेड भेजेंगे, उसकी डिमांड तो रहेगी। तो द रियलिटी इज कि मेनी ऑफ दीज वैक्सीन्स हैव स्लाइट डिफरेंसेस। कोई एक तरह से बनी है, कोई एक और तरह से बनी है, लेकिन 7-8 बिलियन लोगों को आपको वैक्सीनेट करना है इस दुनिया में। सो जो मार्केट है उस वैक्सीन की वो तो मैसिव है और इनमें से कोई भी एक वैक्सीन अकेली उस मार्केट को सैचुरेट नहीं कर सकती। तो मेरे ख्याल में अच्छी बात है कि एक के बाद एक वैक्सीन्स आएंगी, उनकी अपनी अपनी एफिकेसी होगी। ज़रूरी नहीं कि वो सब बराबर हैं, बल्कि ये ऐन मुमकिन है कि वो सब बराबर नहीं होंगी, लेकिन हमें स्प्रेड करना है इस अच्छी वैक्सीन को हर जगह। सो ये जो वैक्सीन आ रही है, आप सोचिए अमेरिका की आबादी 320 मिलियन है और ये जो वैक्सीन आएगी फाइजर की, हो सकता है वो अमेरिका के लिए काफ़ी ना हो और फिर मॉडर्ना आएगी और फिर बाकी आएंगी। तो अमेरिका, यूरोप, साउथ ईस्ट एशिया, अफ्रीका, सारी दुनिया पड़ी है। तो वैक्सीन्स तो बहुत चाहिए हमें, बहुत मिकदार में भी चाहिए और बहुत डिफरेंट तरह की भी चाहिए। दैट्स अ गुड थिंग। अच्छा, एंड डॉक्टर साहब, जो आपने अभी पहले भी जिक्र किया था जिस चीज़ का कि जो लोग बहुत से लोग हैं ऐसे, हमने उनके बारे में ख़बरें भी देखी हैं पिछले दिनों के अंदर, जो वैक्सीन इस्तेमाल नहीं करना चाहते, जो लगाना नहीं चाहते। अब एक दफ़े पहले आपने ही कहा था कि वैक्सीन अगर पता नहीं 50 या 60% भी इफ़ेक्टिव होगी तो वो पेंडेमिक जो है, जो इस कोरोना वायरस एक पेंडेमिक की सूरत में, वो उसको रोक लेगी। तो ये जो लोग वैक्सीन इस्तेमाल नहीं करना चाहते, इनकी वजह से आपके ख्याल में इस पेंडेमिक को रोकने के लिए हो सकता है कि कुछ ममालिक में वो फिर भी रहे या हर जगह रहे बट इस तरह स्प्रेड ना करे, कितना फ़र्क डाल सकता है इन द स्टॉप ऑफ दिस पेंडेमिक, अगर जो इतने ज़्यादा लोग हैं जो वैक्सीन इस्तेमाल नहीं करना चाह रहे? जी देखिए, अब इसमें बहुत सारे वेरिएबल्स हैं। क्वेश्चन सिंपल है, आंसर सिंपल नहीं हो सकता, क्योंकि वी विल हैव टू गो विद सर्टेन असम्पशंस। इमेजिन करें कि ये जो फाइजर की वैक्सीन है जो 90% इफेक्टिव है, अब ये वैक्सीन अगर 50% लोग भी दुनिया के लगा लेते हैं तो शायद आप इस पैंडेमिक को क्रश कर लेंगे, क्योंकि ये 90% इफेक्टिव है। अगर एक और वैक्सीन आती है जो 50% इफेक्टिव है, या अगर ये फाइजर की वैक्सीन हमें 6 महीने के बाद पता चलता है कि ये तो असल में 50 से 60% इफेक्टिव, अब
اب اگر آپ 50% دنیا کو یہ ویکسین لگاتے ہیں تو یہ آپ خود سمجھ گئی نا میتھ، کیونکہ اگر 90% افیکٹو ہے تو وہ 50% کا 90% کو وہ پروٹیکٹ کر دے گی، لیکن اگر 50% افیکٹو ہے اور آپ اس کو 3 بلین لوگوں کو لگاتے ہیں تو ہو سکتا ہے آپ نے 1.5 بلین لوگوں کو پروٹیکٹ کیا. تو اس طرح سے اس میں کافی ویریبلز ہیں. میرا خیال ہے کہ ایک اور بات، جیسے جیسے ڈیزیز بڑھے گی اور ویکسین کی اڈیپشن بڑھے گی ویسے ہی اس پہ ٹرسٹ بھی بڑھ جائے گا. ابھی لوگ جو کہہ رہے ہیں کہ میں نہیں لگواتا، ان کے کچھ ویلڈ کوسچنز ہیں، اور جب وہ دیکھ لیں گے کہ میرے رشتہ داروں نے لگوائی تھی 1 مہینہ پہلے، وہ ٹھیک ہیں اور اب مجھے لگوا لینی چاہیے. سو دس از سم تھنگ وی سی آل دا ٹائم. میڈیسن میں ارلی اڈیپٹرز ہوتے ہیں ٹیکنالوجی کی طرح، پھر کئی لوگ ہوتے ہیں جو تھوڑا دیر بعد اڈیپٹ کر لیتے ہیں. یہ پینڈیمک ابھی کہیں نہیں جا رہی، یہ ہفتے مہینوں کی بات نہیں ہے ہمارے سامنے. سو اگر اور 3-6 مہینے میں بھی لوگ اس اڈیپشن کی سٹیج پہ آ جاتے ہیں تو انشاءاللہ اس کو پینڈیمک کو روکنے میں مدد ملے گی. اینڈ ڈاکٹر صاحب، یہ جو اس کی ٹیمپریچر کنٹرول کا ایشو ہے جس کے اوپر فیصل سلطان صاحب جو ہمارے ہیلتھ ایڈوائزر ہیں انہوں نے بھی اگلے دن کیبنٹ میٹنگ کے اندر اس کا ذکر کیا این سی او سی کی میٹنگ میں کہ پاکستان جیسے ممالک کے اندر اس طرح کی کولڈ سٹوریج چین کے لیے فیسلٹیز نہیں ہیں. یہ کتنا بڑا چیلنج ہوگا پاکستان اور جو ڈیولپنگ ممالک ہیں پاکستان جیسے؟ چیلنج تو ہے، لیکن اس کے لیے تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے. تو 6 مہینے سے میں بھی کہہ رہا ہوں، یہ ہمیں پتہ تھا جو ویکسینز بن رہی ہیں ان کی کیا ریکوائرمنٹس ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ میجورٹی آف دا ویکسین ول ٹیک 2 ڈوزز. ہمیں پتہ ہے کہ میجورٹی آف دیز ویکسینز کو کولڈ سٹوریج چین چاہیے ہوگا. ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ آپ کو گلاس والز چاہیے ہوں گے، آپ کو سرنجز چاہیے ہوں گی. اس انفراسٹرکچر اور ڈسٹریبیوشن کی بات تو میں خود 6 مہینے سے کر رہا ہوں. تو یہ ریالٹی تو ہے، لیکن اس میں کوئی سرپرائز نہیں ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے ہم سے بات کی. ناظرین، یہاں ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو خوشاب کے اندر ایک بلاسفمی کے حوالے سے قتل ہوا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے آخر میں ہم ذکر کریں گے پنجاب کے ضلع خوشاب کا، جہاں گزشتہ ہفتے ایک قتل کا واقعہ پیش آیا. میڈیا رپورٹس کے مطابق نیشنل بینک کی جو ایک مقامی برانچ تھی اس کے مینیجر ملک عمران حنیف کو برانچ کے جو گارڈ تھے انہوں نے مبینہ طور پہ توہین رسالت کے الزام میں گولی مار کے ہلاک کر دیا گیا. تاہم جو پولیس ہے یعنی کہ خوشاب ڈی پی او ان کا ابھی تک یہ کہنا ہے کہ ابھی یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کہ قتل کی بنیادی وجہ توہین رسالت کا الزام تھا یا نہیں. واقعہ کے بعد جو گارڈ ہے اس کو پولیس گرفتار کر چکی ہے. اسی حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں خان صاحب، یہ نمائندہ ہیں ڈان نیوز سرگودا. ویلکم ٹو دا شو سر. جی سیف، بتائیے گا کہ اب تک کیا تفصیلات سامنے آئی ہیں اس کیس کے حوالے سے، اور کیا ایف آئی آر درج ہوئی ہے کہ نہیں؟ جی، یہ انتہائی افسوسناک چند روز قبل ایک ضلع سرگودا کے علاقہ قائد آباد میں پیش آیا کہ جہاں پر سیکیورٹی گارڈ نے نیشنل بینک کے مینیجر عمران حنیف کو بینک کے دوران ڈیوٹی جو ہے کہ ذاتی رنجش کی بنا پر فائرنگ کر کے قتل کر دیا تھا. ملزم کی جانب سے اس افسوسناک واقعے کو مذہبی رنگ دینے کی کوشش کی گئی. ملزم احمد نواز نے بینک مینیجر عمران حنیف کو قتل کرنے کے بعد بینک سے نکلتے ہی مذہبی نعرے لگانے شروع کر دیے تھے. بات یہیں پر ختم نہیں ہوئی تھی کہ ملزم احمد نواز نے کچھ شرپسند عناصر کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا تھا اور تھانہ قائد آباد کا گھیراؤ کرنے کی بھی کوشش کی گئی. اس سارے معاملات پر ڈی پی او خوشاب کیپٹن ریٹائرڈ طارق ولایت نے ایک انتہائی ذمہ دار آفیسر ہونے کے ثبوت دیتے ہوئے معاملے کو صحیح طریقے سے حل کرنے کی یقین دہانی دلائی، جس پر مشکل لوگ جو تھے کہ وہ منتشر ہو گئے تھے. اور جس کے بعد جو ہے کہ بھی آج علماء کرام نے امن کمیٹی کے سربراہان جو ہیں انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی اور اس میں انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ واقعی جو ہے کہ اس کو رنگ دیا جا رہا تھا کہ جبکہ اس کی ذاتی رنجش تھی کہ یہ سر تو یہ بتائیں کہ یہ کیا ذاتی رنجش تھی گارڈ کی جس کی وجہ سے اس نے بینک مینیجر کا قتل کر دیا؟
ये ऐसा था कि भी ये ना अक्सर लेट आता था ड्यूटी से गैर हाजिर रहता था, और जिस पर इमरान हनीफ जो है कि इनको अक्सर डांट भी देते थे कि भी आपको पता है कि भी यहाँ पर लोगों ने सुबह सवेरे ही यहाँ पर आ जाना होता है बैंक में, ताकि इनकी सिक्योरिटी के हवाले से आप लेट आते हैं हर दफा कि यहाँ पर कोई हादसा पेश ना आ जाए, कोई मसला पेश ना आ जाए, जिसकी वजह से उनको अक्सर ये कहना पड़ता था कि आप लेट होते हो, जिसका इसको शदीद रंज था कि भी ये मुझे क्यों डांटते हैं। और इसने जो है कि उस दिन चंद रोज कबल जो है कि बैंक में आकर फायरिंग की, और फायरिंग करने के बाद इमरान हनीफ जो है कि उनको कत्ल कर दिया, और इन्होंने अहमद नवाज ने जो है कि इसको मजहबी रंग देने की कोशिश की और लोगों को भी साथ मिलाया। और थाना कायदाबाद को भी आप टीवी स्क्रीन पे भी देख रहे होंगे कि वहां पर उन्होंने तो सैफ ये बताइएगा कि जो उलमा हजरात हैं जो उनकी तरफ से आज स्टेटमेंट सामने आया है, क्या ये खुद से ही उन्होंने एफर्ट किया या इधर भी कोई पुलिस की तरफ से इनकरेज किया गया उलमा को इस तरह का स्टेटमेंट दें? नहीं, इनको जो है ना कि डीपीओ खुशाब ने जो है कि एक कमेटी तश्कील दी थी, और उसमें एक जिम्मेदारी के साथ इनको खुद इख्तियारात दिए थे कि भी आप खुद छानबीन करें, अगर ये मजहबी रंग नहीं है, जिस पर उन्होंने अपनी तस्दीक की है, उनकी छानबीन की है, जिसके बाद उन्होंने ये नतीजे भी निकले कि ये मजहबी रंग देने की कोशिश की गई थी, जबकि ऐसा कोई इसमें मामला नहीं थे, ये जाती इनकी रंजिश थी जिसको मजहबी रंग दिया जा रहा था। तो सर अब जो FIR है बैंक मैनेजर के कत्ल की, वो रजिस्टर हो गई है? वो बैंक रजिस्टर हो गई थी, मुलजिम भी गिरफ्तार हो गया था, जो है कि मुलजिम गिरफ्तार हो गया था, जो इसके भाई हैं उनके मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लिया गया था। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमसे बात की। नाजरीन, आज के लिए बस इतना ही। बैक टुमारो एट द सेम टाइम।